बाजी को बहुत अच्छा लग रहा था और साथ वो इस अचानक तब्दीली पर हैरान भी थी। शाकिरा खाना बनाने लग गई। मैं शाम से कुछ पहले निकलते हुए बाजी को समझा गया कि शाकिरा को कोई बात नहीं करनी। साइका ने बजते गेट के करीब खड़े होकर आवाज़ दी, कौन है? मैंने फिर गेट बजाया। मैं पूछ रही हूँ, कौन है आप? मैंने फिर बजाया तो चीखते हुए बोली, आप इंसान हैं या जानवर? मैंने कहा, जानवर तो नहीं हूँ। साइका ने कहका लगाते हुए गेट खोला और मुझे अंदर खींचकर गले लगाती बोली, जानू क्यों तंग करते हो? मैंने कहा, मैं तंग तो नहीं करता। बोली, तंग नहीं तो और क्या है? मैंने साइका को बाहों में भरा और उससे नज़रें मिलाकर बोला, मैं तो खली करता हूँ। वो सर झुका के हंसती वहीं बैठ गई। कुछ लम्हे बाद मैंने उसे उठा लिया और बेड पर लटाते हुए बोला, सकी कपड़ों से आज़ाद हो जाओ। उसने मुस्कुराते हुए निगाहें मिलाकर खुद को कपड़ों से आज़ाद कर लिया और पूछा, और मैंने कहा, लेट जाओ। वो लेट गई और मैं उस पर झुक गया। कुछ देर बाद बोली, आज कुछ अजीब नहीं हो रहा? मैं मुस्कुराते हुए उठ गया और बोला, कपड़े पहन लो। बोली, नहीं, अब तुम पहनाओगे। मैंने उसका एक और सूट निकाल कर उसे प्यार करते हुए पहना दिया और बोला, बस ठीक है, चलो। वो चादर और शूज़ पहनकर मुस्कुराती हुई रूम का ताला लगाकर गेट की तरफ आ गई और पूछा, आपकी गाड़ी? मैंने कहा, मेन गली में है। उसने गेट को लॉक किया और मेरे साथ आकर गाड़ी में बैठ गई। वो अपनी अम्मी से लिपट कर प्यार करने लगी। दोनों को मालूम नहीं था कि इतना एहतमाम क्यों किया जा रहा है। सुबह शाकिरा ने नाश्ते के बाद मुझसे कहा, वो आप ऑडिटोरियम हॉल में मेरे दोस्त की तकरीब है कोई। मैं चाहती हूँ साइका और बाजी भी हमारे साथ चलें। मैंने मुस्कुराकर ओके कर दिया। शाकिरा ने खुद एहतमाम के साथ साइका को तैयार कर दिया। बोली, मुझे ना बताओ, लेकिन मुझे पता चल रहा है कि कुछ ज़रूर है जो छुपा रहे हो। ऑडिटोरियम हॉल में हम पीछे बैठ गए। साइका को मालूम हो चुका था कि रिज़ल्ट आउट होने की तकरीब है। तकरीब शुरू हो गई और कुछ दीगर एक्टिविटीज़ के बाद पोजीशन होल्डर को स्टेज पर बुलाया जाने लगा। 1 बजे स्टेज सेक्रेटरी मैडम ने कहा, अब इस्तकबाल कीजिए प्री मेडिकल में बहुत टॉप करने वाली बच्ची। बहुत बहुत मुबारक हो, गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज नंबर 1 की स्टूडेंट मिस साइका। शाकिरा ने साइका को बाहों में भर के उठा दिया और सब खड़े होकर पीछे देखने लगे। हाल तालियों से गूंज उठा था। साइका चंद कदम चलने के बाद रुक के मुझे देखने लग गई थी। शाकिरा ने आहिस्ता से कहा, चले जाओ। मैं उसके साथ स्टेज पर चला गया। साइका वहाँ मौजूद सब की तवज्जो का मरकज़ बनी हुई थी। उसने एक बड़ी चादर लपेट रखी थी जिसमें उसका आधा चेहरा छुपा हुआ था। साइका की आंखें नम हो चुकी थीं और इनामात वसूली के वक्त भी मुझे देखती जा रही थी। सनद, एजाज़ी स्टेक और बोर्ड के अलावा कुछ कंपनियों की तरफ से उसे इनामी लिफाफों के साथ शील्ड भी दी गई थी। स्टेज से उतरते हुए कुछ मकामी टीवी चैनल्स के लोगो आगे लहरा रहे थे। साइका ने अपनी कामयाबी पर सबसे पहले मेरा जिक्र करते हुए कहा कि मामू की शफ़क़त और निगरानी के सबब मैं इस मकाम पर पहुंची। मेरे वालिदैन की दुआओं ने मुझे कामयाबी की सीढ़ियों पर चलाया और मैं अपने वालिद मोहतरम को मिस करते हुए अपनी कामयाबी इस हॉल में बैठी अपनी अम्मी के नाम करना चाहूँगी। काश आज मेरे अब्बू मेरी कामयाबी को देख सकते। साइका रो दी थी। मैं नम आंखों से उसका हाथ पकड़कर उसकी अम्मी के पास लाया जो सर झुकाए रो रही थी, और बाजी के देखने से पहले शाकिरा ने उसे अपनी बाहों में भरा और प्यार करने लगी। बाजी ने उठकर उसे अपनी बाहों में लपेटा और दोनों फूट फूट कर रोने लगी। बहुत सी लड़कियां उनके पास खड़ी सेल्फी लेने का इंतज़ार कर रही थी। साइका लड़कियों में घुल मिल गई थी और बाजी मेरा सर पकड़कर मेरा माथा चूमते दुआएं दे रही थी। बाजी ने शाकिरा को भी बहुत देर तक गले लगाए रखा और उसे चूमती रही। गाड़ी में बैठने के बाद शाकिरा ने बाजी से कहा कि आज भी आप हमारी मेहमान हैं। बाजी ने कहा, आज मुझे आप लोगों की वजह से जो खुशी मिली इसका एहसान कभी नहीं उतार पाऊंगी। दिल चाहता आपके पास रहूं,
لیکن گھر جانا ہے مجھے، پھر کبھی آ جاؤں گی۔ شاکرہ نے موبائل پر ٹائم دیکھا اور بولی، مجھے امی کے گھر پہنچا دو اور آپ باجی لوگوں کے ساتھ چلے جاؤ۔ میں نے تھوڑا آگے جا کر یو ٹرن لیا اور شاکرہ کو پہنچانے کے بعد واپس ہو گیا۔ راستے میں باجی نے سائیکہ کو گود میں لٹا لیا اور اسے پیار کرتی جا رہی تھی۔ مجھے بولی، بھائی آج میں بہت خوش ہوں اور مجھے پکا یقین ہو گیا ہے کہ میرے بعد کم سے کم میری گڑیا رول نہیں جائے گی۔ میں سائیکہ تمہیں دیتی ہوں، بس اسے اپنا سمجھو۔ شفقت نے جو کرنا ہے کر لے۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ میں نے سائیکہ کو سب کچھ اپنی امی کو دینے کا کہا۔ سائیکہ کو تقریباً 3 لاکھ کے نقد انعامات ملے تھے، لیکن باجی نے قسم اٹھا لی کہ میں نہیں لوں گی۔ سائیکہ سے بولی، میرے بھائی کو دے دو، پتہ نہیں تم پر کتنا خرچ کر لیا۔ میں نے انکار کر دیا۔ سائیکہ نے اپنی سائیڈ پر رکھ لیے، بولی، میں ان سارے پیسوں کی شہد لوں گی۔ باجی بولی، شہد کیا کرنی ہے اتنی؟ سائیکہ مجھے دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ میں نے گزشتہ روز کے شفقت کے رویے پر باجی سے معذرت کرتے ہوئے بولا کہ آج دل نہیں کر رہا، پھر کبھی آؤں گا۔ میں نے گاڑی ان کے گیٹ کے پاس کھڑی کر دی اور ان کے اترنے سے پہلے ڈگی کھول کر سامان نکالنے لگا تھا۔ گزشتہ روز کے باجی کے حالات کو دیکھ کر میں غمزدہ تھا اور شام کو سائیکہ کو اس مکان سے لینے جاتے ہوئے میں نے بہت سا راشن خرید لیا تھا۔ باجی کے پاس کہنے کو الفاظ نہیں تھے۔ وہ نم آنکھوں میں مجھے دیکھتی گھر چلی گئی تھی اور میں نے راشن کے سارے کارٹن ان کے گیٹ کے اندر رکھ دیے اور میں زینت کی امی کے گھر چلا گیا تھا۔ سونیا کا بیٹا 1.5 سال کا ہو چکا تھا اور کچھ ماں کی طرح سونیا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر میرے ہاتھ پر رکھا اور آہستہ سے بولی، ابو کو سلام کرو۔ صرف آدھے گھنٹے بعد ہی سائیکہ شہد کی بوتل اٹھا کر یہیں آ گئی تھی اور سب اس کو مبارکباد دینے لگے۔ وہ گھر سے کچھ رنجیدہ ہو کر آئی تھی۔ وہ زینت کی امی اور سونیا سے رسمی کلمات کے بعد مجھے بولی، چلیں۔ میں اٹھ گیا۔ سونیا بولی، آج ہمارے گھر رک جاؤ۔ سائیکہ بولی، مہمان نوازی کرو گی جانو کی؟ وہ چارپائی پر بیٹھ گئی اور مسکراتے ہوئے سر جھکا لیا۔ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے میں نے کہا، سکی، اگر رہنے کا موڈ ہے تو میں آپ کی خاطر آپ کے گھر چلا جاتا ہوں۔ بولی، نہیں، مجھے ایسے دیکھ رہے تھے کہ اگر امی نہ ہوتی تو مجھے قتل کر دیتے یہ دونوں۔ اس نے بھائی اور بھابھی کی عکاسی کی تھی۔ ہم رات 9 بجے کے قریب سائیکہ کے مکان میں پہنچ گئے تھے۔ سائیکہ یہاں پہنچنے تک نارمل ہو چکی تھی۔ سائیکہ نے انعام میں ملنے والی ساری رقم اس نیلے شاپر میں ڈال دی۔ بازار سے لائے گئے کھانے میں سے برائے نام کھانے کے بعد سائیکہ میرے اوپر لیٹ گئی تھی اور کچھ دیر بعد مجھے بے تحاشا پیار کرتی جا رہی تھی اور پھر مجھے بیڈ سے نیچے کھڑا کر کے سر کے بالوں سے پاؤں کے تلووں تک پیار کیا۔ بہت دیر بعد شہد کی بوتل مجھے تھما دی اور نشے بھری آنکھوں سے تکنے لگی۔ میں نے اس سے فرمائش کی اور سائیکہ نے بیڈ پر کھڑے ہو کر بھرپور انگڑائی لی اور مست نگاہوں سے دیکھتی کچھ بولے بغیر لیٹ گئی۔ رات 2 بجے ہم بے حال ہو کر ایک دوسرے پر گرے پڑے تھے۔